हेलो, नमस्कार, आदाब। विश्व दर्पण के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। आज की चर्चा शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि स्क्रीन पे नीचे दिए गए बेल के साइन को क्लिक कर दें ताकि हमारे ताज़ा वीडियो जैसे ही चैनल पर अपलोड हो वो आपके इनबॉक्स तक फौरन पहुंच जाएं। आज हम बात करेंगे अफगानिस्तान से मुताल्लिक दो अहम मीटिंग्स की जो कि दुनिया के मुख्तलिफ कोनों में हुई, लेकिन इन दोनों मीटिंग्स के पीछे दर हकीकत हाथ हमें अमेरिका का ही नजर आता है। ऑब्जर्वर्स का कहना है कि जब से अफगानिस्तान से अमेरिकी फौजें वापस आई थी तब से अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने अफगानिस्तान के सिलसिले में बहुत ही कम बयान दिए हैं, और शायद ये इस वजह से है कि जिस तरीके से अफगानिस्तान से फौजों के इनखला के बाद उनकी तनकीद की जा रही थी अपोजिशन पार्टी से और खुद उनकी पार्टी से और मुख्तलिफ ममालिक के स्टेट हेड्स या फॉरेन मिनिस्टर की तरफ से, तो जो बाइडेन एहतियात का सहारा लेते हुए चल रहे थे, लेकिन पर्दे के पीछे काम जारी था। और शायद इसी वजह से अमेरिका की ईमा पर या अमेरिका के कहने पर यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस की तरफ से हाल में एक गुज़िश्ता हफ्ते एक बयान आया जिसमें उन्होंने अपनी तरफ से अफगानिस्तान के मौजूदा हालात पर बहुत तशवीश का इजहार किया और कहा कि वहाँ के अवाम को सेहत और न्यूट्रिशन और खाने पीने की चीज़ों की बहुत दिक्कत हो रही है, और ये सब चीज़ें जो हैं हो सकता है कि एक फेमीन की शक्ल इख्तियार कर लें। और क्योंकि मौसम सरमा जो है वो तेजी से दर्जा हरारत कम हो रहा है, इसलिए उनकी दिक्कतें बढ़ती चली जा रही हैं। यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल के इस बयान के फौरन बाद अमेरिका की तरफ से एक पेशरफ्त हुई और अमेरिका के कहने पर यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल का एक खुसूसी इजलास मंडे 21 दिसंबर को मुनक्किद किया गया, जिसमें अमेरिका ने एक रिजोल्यूशन 2615 नंबर का एक मूव कराया और उसमें कहा कि वो अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन एड पहुंचाने के रास्ते के लिए अफगानिस्तान पर आयत सैंक्शंस में कुछ खुसूसी रियायत करेगा ताकि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, सोशल सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशंस और मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो अफगानिस्तान को फिनेंशियल एड पहुंचा सकें वहाँ की ह्यूमैनिटेरियन नीड पूरी करने के लिए। इसके अलावा अमेरिका ने ये बयान भी दिया कि वो अमेरिकन बैंक्स में अफगानिस्तान सेंट्रल बैंक के 10 खरब डॉलर में से 9 खरब डॉलर जो है वो रिलीज करेगा ताकि अफगानिस्तान का बैंकिंग सिस्टम एक बार फिर से एक स्टेबल तरीके से काम करना शुरू कर दे और वहां की हुकूमत को फंड्स की दस्तयाबी हो सके, फंड्स उसको मिल सकें ताकि वो अवाम के रिलीफ और डेवलपमेंट के लिए काम शुरू कर सके। अब सोचने की बात यह है कि एकदम से अमेरिका ने ये यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल रिजोल्यूशन क्यों पास कराया, क्यों अमेरिका ने अपनी तरफ से जो है वो ऐलान किया कि वो अफगानिस्तान के सेंट्रल बैंक के एसेट्स जो हैं उनको अनफ्रीज कर रहा है। दरअसल इसके पीछे मामला ये लगता है कि आप जब ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोवाइड करते हैं तो वो मुख्तलिफ ममालिक प्रोवाइड करते हैं और वो खास प्रोग्राम्स के तहत ही आपको उस मुल्क तक पहुंचाई जाती है जिसको उसकी ज़रूरत हो। तो जब आप ह्यूमैनिटेरियन एड का रास्ता शुरू कर देते हैं तो उसके बाद आप बायलैटरल एड यानी कि बाहमी एड का रास्ता खोल सकते हैं, और अमेरिका यही चाहता है कि बायलैटरल एड का रास्ता भी खुले ताकि फिर वो एड देने के बहाने अफगानिस्तान में मौजूद उसने गुज़िश्ता 20 साल के दौरान में जो भी जियोलॉजिकल सर्वेस किए हैं उसके हिसाब से वहाँ के मिनरल्स का कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन कर सके। क्योंकि जब आप किसी मुल्क को बायलैटरल एड मुहैया कराते हैं तो वो पैसा वापस नहीं होता है, बल्कि ज़्यादातर वो मुल्क आपको कुछ खुसूसी रियायत देता है कि उस मुल्क में आप अपना डेवलपमेंट के या दीगर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो शुरू कर सकें। तो लगता यही है कि इस तरीके से अमेरिका बैकडोर एंट्री करके दोबारा अफगानिस्तान में अपने एक्सपर्ट्स को भेजकर, अपने बिजनेसमैन को भेजकर, अपने इंजीनियर्स को भेजकर वहां के मिनरल्स का कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन जो है वो शुरू कर सके। अमेरिका के इस रिजोल्यूशन पर चीन और रूस ने अपना क्रिटिसिज्म जाहिर किया और उसके बाद अमेरिका को उसमें से वो अल्फाज निकालने पड़े जिसके ऊपर रूस और चीन को एतराज था, क्योंकि उनका ये कहना था कि अमेरिका ने इसमें कहा है कि हमने अभी सैंक्शंस हटाई नहीं है बल्कि सैंक्शंस को कुछ खुसूसी रियायत दी हैं और ताकि हर मुल्क जो है वो अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन एड पहुंचा सके, जबकि हमें इस खुसूसी
رعایت کو ختم کر کے ہیومینیٹیرین ایڈ کو پورے طریقے سے کھول دینا چاہیے۔ تو اس معاملے پر امریکہ، روس اور چین میں مفاہمت کے بعد یہ ریزولوشن یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں پاس ہوا۔ اس کے فوراً بعد ہی امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینتھونی بلنکن نے قطر کے وزیر خارجہ سے فون پر بات کی اور ان کو اس بات سے آگاہ کرایا کہ یونائیٹڈ نیشنز میں کیا طے ہوا ہے۔ اب اس سے یہ دو معنی لگائے جا سکتے ہیں کہ امریکہ اپنے اتحادی ممالک اور خاص طور سے قطر جیسے ملکوں کو ہر چیز سے باخبر رکھنا چاہتا ہے۔ اس کے علاوہ ساتھ ہی ساتھ منگل کو یعنی کہ 22 دسمبر کو ایک دوسری خبر سامنے آئی کہ آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز یعنی OIC کی ایک اسپیشل میٹنگ جو ہے وہ اسلام آباد میں ارینج کی گئی ہے۔ اس میٹنگ میں OIC کے مختلف ممبر اسٹیٹس کے 30 فورن منسٹرز نے اور امریکہ، روس اور چین کے اسپیشل ریپرزینٹیٹیوز فار افغانستان نے شرکت کی۔ آبزرورز کا یہ کہنا ہے کہ ایک طرف تو یونائیٹڈ نیشنز کا سیکورٹی کونسل کا ریزولوشن آیا اور اس کے اگلے ہی دن اسلام آباد میں OIC کی اسپیشل میٹنگ طے کی گئی، تو یہ ساری جو ہیں وہ ایک ہی کڑی مختلف حصے ہیں اور اس سب کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے، کیونکہ پاکستان اپنے آپ کو افغانستان کے افیئرز میں سینٹر کردار ادا کرنے کے لیے سعودی عرب امریکہ پر دباؤ ڈال رہا تھا۔ اس کی وجہ سے ہی یہ میٹنگ شاید سعودی عرب کی ایما پر اسلام آباد میں کرائی گئی، لیکن مجموعی طور پر اس میٹنگ سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوا سوائے لفظ کے یا ہالو ورڈز کے۔ OIC نے ایسا کوئی اعلان نہیں کیا کہ وہ کتنی رقم افغانی عوام کی مدد کے لیے مہیا کرائے گی، بلکہ اس نے صرف یہ کہا ہے کہ 1 جنوری سن 2022 سے اگلی تمہائی کے لیے اسلامک ڈیولپمنٹ بینک میں ایک اسپیشل فنڈ قائم کیا جائے گا، جس میں OIC کے ممبر ممالک جو ہے حتی الامکان پیسہ جمع کرائیں گے تاکہ افغانی عوام کی مدد ہو سکے۔ اب آپ یہ سوچئے کہ 10 دن کا یہ وقت نکل جائے گا، اس کے بعد یہ ملک وہاں پیسے جمع کرانا شروع کریں گے، تو وہ کب تک افغانی عوام تک پہنچے گا، اس بارے میں ہم اور آپ صرف اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ OIC کی میٹنگ میں ایک نیا کنٹروورسی پیدا ہوئی، کیونکہ پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان نے افغانستان کے ایشو پر بات کرتے کرتے اسرائیل اور کشمیر کا بھی ذکر کیا، اور میٹنگ میں موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ سراسر غلط ہے، کیونکہ ڈپلومیٹیکلی جب ایک کوئی میٹنگ کسی خاص پرپس کے لیے بلائی جاتی ہے تو اس میں کسی دوسرے انٹرنیشنل یا نیشنل ایشو کا ذکر نہیں کیا جانا چاہیے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان آج کل کنٹروورسیز کے سائے میں آ چکے ہیں بری طریقے سے۔ پچھلے ہفتے ہی انہوں نے یہ کہا تھا کہ طالبان جو ہیں وہ دراصل پشتون ہیں اور باقی افغان ٹرائبز کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان کے اس بیان پر فوراً ہی سوشل میڈیا اور خاص طور پر ٹویٹر پر ان کی تنقید ہونا شروع ہو گئی۔ افغانستان کے سابق صدر حامد کرزئی نے ان پر کرٹیسزم کرتے ہوئے کہا کہ شاید عمران خان کو نہ تو پشتون ہسٹری اور نہ ہی افغان ہسٹری سے کوئی واقفیت ہے، اس لیے ان کو ایسے بیانات نہیں دینے چاہیے۔ لیکن اس کے برعکس افغانستان کے ایکٹنگ فورن منسٹر امیر خان متقی نے حامد کرزئی کی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حامد کرزئی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ طالبان یا افغانستان کے اندرونی معاملات میں بولیں اور ان کو اس طریقے کے بیانات نہیں دینے چاہیے۔ اسی طریقے سے پشتون تحفظ موومنٹ کا بھی کہنا تھا کہ عمران خان کو افغانستان کے حالات کے بارے میں پوری واقفیت نہیں ہے، اور اس پورے قضیے میں عمران خان نے جو عورتوں کے حقوق ہیں اس کے اوپر بھی بولتے ہوئے کہا تھا کہ طالبان عورتوں کو پورے حقوق دے رہا ہے، جس پر کہ نوبل لاریٹ ملالہ یوسفزئی نے کہا کہ جو افغانستان کی عورتوں کی موجودہ حالات ہیں اس کے بارے میں پوری دنیا بے خبر ہے اور وہ نہیں جانتی کہ وہ کس قسم پرسی کی حالت میں رہ رہی ہیں۔ اور جہاں تک عورتوں کی تعلیم کے بارے میں افغانستان کی ہسٹری ہے تو عمران خان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ 1947 میں پاکستان کے قیام سے پہلے 1932 میں کابل یونیورسٹی میں لڑکیاں پڑھنے جاتی تھیں۔ ایسا لگتا ہے کہ کنٹروورسیز عمران خان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہیں، کیونکہ پچھلے اگست میں ہی عمران خان نے ایک اور بیان میں یہ کہا تھا کہ طالبان نے افغانستان کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد کرا لیا ہے، جو کہ جسمانی اور ذہنی دونوں طور پر ہوئی ہے۔
तो इस बयान के ऊपर सोशल मीडिया पर फिर उनकी तनकीद हुई थी और लोगों ने कहा था कि किस तरीके से तालिबान ने अफगानिस्तान को आज़ाद कराया है, उसने तो लड़ाई झगड़ा करके हुकूमत पर कब्जा किया है, वो कोई डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं है। तो ये बयान पॉलिटिकल मीनिंग्स के तहत में सरासर गलत है। इसके अलावा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक और इंटरव्यू में इसी हफ्ते ये भी कहा है कि वॉर ऑफ टेरर में पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो सिर्फ डॉलर्स कमाने के लिए शामिल हुई थी और इसमें अपनी तनकीद का निशाना उन्होंने साबिक सदर और मिलिट्री चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ को बनाया है। ऑब्जर्वर्स का कहना है कि शायद इस तरीके से इमरान खान अपनी पॉलिटिकल रेलिवेंस को दोबारा साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हो पाएंगे, ऐसा मजमूई तासुर पाकिस्तान में कायम हो रहा है। तो आखिर में समअप करते हैं कि तालिबान को या अफगानी पीपल्स को, अफगानी अवाम को यूनाइटेड नेशंस के जरिए क्या क्या चीज़ें हासिल हुई हैं। अमेरिका का कहना है कि वो 1 करोड़ एडिशनल कोवैक्स वैक्सीन के टीके जो हैं कोविड की वबा से बचाव के लिए अफगानिस्तान भेजेगा और साथ ही साथ उसका ये दावा भी है कि उसने अब तक इस साल 474 करोड़ रुपए अफगानिस्तान की ह्यूमैनिटेरियन एड के लिए भेजे हैं, लेकिन ये कहाँ गए हैं इसका किसी को कुछ पता नहीं है। और अभी आइंदा मुस्तकबिल में अमेरिका अपने पिट्ठू ममालिक के जरिए किस तरह अफगानिस्तान में दोबारा दाखिल होने की कोशिश करता है, इस बारे में हम आपको जानकारी मुहैया कराते रहेंगे। उम्मीद है आपको आज का एपिसोड पसंद आया होगा। हमें अपनी राय से नवाजें, कमेंट बॉक्स के जरिए हमें अपनी राय जरूर भेजें। शुक्रिया, खुदा हाफिज, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।